अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, चंद हस्बे हाल बातों के साथ हाजिर है आपका मेज़बान जुनैद सलीम। शो में मेरा साथ देंगी नाजिया बेग और इस शो की जान अजीज़ी। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात वहीं से ये शुरू करेगा जहां से अभी शो शुरू होने से पहले हो रही। बात नहीं शुरू करेगा, ये कहो कि बहस शुरू करेगा, और वो भी ला हासिल बहस। नहीं, ला हासिल क्यों हासिल होगा, इंशाल्लाह क्यों हासिल तब होगा अगर दलील के साथ बात करोगे। अगर तुमने बहस तनकीद पर है, तनकीद करनी है, मैं ना मानूं तो फिर तो उसका कोई एंड नहीं होगा। मैं क्यों ना मानूं यार, मेरी क्या जरूरत है, मैं मुल्क का हिस्सा नहीं हूँ, मुझे पाकिस्तान से प्यार नहीं है, बहुत ज्यादा प्यार, अपनी धरती का ख्याल नहीं करता। तुम्हारा ज्यादा ख्याल करता, मैंने कब ये कहा है? नहीं तो फिर मैं क्यों बहस करूंगा। मुझे तुम सीधी सीधी बात बताओ। देखो ये बहुत बड़ा इशू है, ये कोई छोटा इशू नहीं इस वक्त पाकिस्तान में फैल गया हुआ। मैंने कब कहा और ये वो इशू है जिस पे मेरा ख्याल है अल्लाह पाक अपने हबीब के सदके रहमत करे हमारे मुल्क पे। इस इशू के ऊपर पाकिस्तान की सलामती डिपेंड करती है। बिल्कुल, मैंने तुम्हें यही अपने गुफ्तगू में कहा कि डिफाइनिंग मोमेंट्स है इन वन वे और दी अदर। हम चंद माह पहले कहते थे कि डिफाइनिंग मोमेंट्स है, ये उससे ज्यादा क्रूशल अंदाज में डिफाइनिंग मोमेंट्स है यार। मगर यार तुम एक सहाफी हो, तुम्हें ये तो नहीं ना कहना चाहिए कि हमें चीफ जस्टिस के साथ खड़े होना चाहिए। देखो मैं ये कहता हूं कि बिल्कुल मैं चीफ जस्टिस साहब को ये नहीं कहता कि वो कोई गलत राह पे चले हुए हैं या उनकी कोई गलती है, बड़े अच्छे आदमी है, बेहतरीन है। मगर तुम साफी हो, तुम ये कहो कि हमें इंसाफ के साथ खड़े होना चाहिए। यार मेरी बात, मैं यही तो तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं, लेकिन तुम मान के नहीं दे रहे। मैं तुम्हें सिर्फ ये कह रहा हूं कि इस वक्त इंसाफ की अलामत इस मुल्क में कौन है। यानी बावजूद आप इस बात से इख्तलाफ कर सकते हैं कि ये दुरुस्त है या गलत है, लेकिन बहरहाल ये बात मान लेने में कोई हर्ज नहीं है कि इस वक्त इंसाफ की अलामत, खा वो कमजोर अलामत ही है, खा वो गलत तौर पर ये अलामत बन गई है, लेकिन बहरहाल इंसाफ की अलामत इस वक्त पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट है। और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में तवाना तरीन आवाज जो है वो चीफ जस्टिस इफ्तिखार है। आपको ये बात माननी पड़ेगी, आपको बात पसंद है या नहीं। मैं भी मतलब चीफ जस्टिस साहब की शख्सियत के या उनकी बशरी कमजोरियों पर बहुत सारी बात हो सकती है, मैं भी उनसे इख्तलाफ करता हूं, उनके कई तरीकाकार से मुझे बहुत शदीद इख्तलाफ है, लेकिन ये वो मौका है, ये वो क्रूशल मौका है जब हमें वो तमाम जुजियात को बालाए ताक रखकर गैर मशरूत अंदाज में चीफ जस्टिस के पीछे खड़ा हो। उसकी मैं तुम्हें समझाने की कोशिश कर रहा हूं, उसकी बहुत मोटी वजह है कि पाकिस्तान में गुज़िश्ता कई माह से ये जो मुख्तलिफ फोर्सेस थी जिन्होंने इस पूरे मुल्क को, इसके कौमी इदारों को लूट का माल समझा हुआ था और बेरहमाना अंदाज में यानी भंबोड़ रही थी कौमी इदारों को। वो सिर्फ मैं मौजूदा हुकूमत की बात नहीं कर रहा, कई फोर्सेस थी जो मिलके यानी उनके डांडे कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे से उन्होंने हाथ में लाए हुए थे। वो तमाम फोर्सेस एक अरसे से इस मार पे थी कि किसी ना किसी अंदाज में उनके हाथ में चीफ जस्टिस की, सुप्रीम कोर्ट की कोई कमजोरी आ जाए जिसे वो एक्सप्लॉइट कर लें। अब उनके हाथ में बड़ी मेहनत के बाद, बड़ी इन्वेस्टमेंट के बाद यानी, और उन्होंने बाकायदा दिन रात इस पर काम किया, पूरी एक साजिश तैयार की है, सिर्फ यानी अदलिया को डिफेम करने की नहीं, उसके साथ वो तमाम इदारे डिफेम करने की एक साजिश है जिन पर पाकिस्तान की आवाम को, यानी मैं ये कहता हूं मजबूर आवाम को, बेकस बेबस आवाम को कदरे एतबार था, एतमाद था, उस एतबार को और एतमाद को झंझोड़ने की बल्कि खत्म करने की कोशिश की गई है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज तक पाकिस्तान की आवाम की जो गालिब अक्सरियत है वो अपने चीफ जस्टिस के साथ खड़ी है। बिल्कुल, मैं भी ये बात मानता हूं कि इस वक्त पूरे मुल्क के अंदर हर शख्स की नजर जो है वो इंसाफ के लिए और अच्छा वक्त देखने के लिए उनकी नजरें चीफ जस्टिस पे ही लगी हुई हैं। और आज सारे वकला जो हैं वो भी बाहर निकल आए, उन्होंने भी चीफ जस्टिस को हौसला देने के लिए, उसका साथ देने के लिए सड़कों पे आ गए। पर मेरा पॉइंट सिर्फ इतना सा है कि वो जो यानी उम्मीद का दिया है, वो जो इंसाफ की एक अलामत बन चुका है, खा वो गलत है, खा वो सही है, खा वो कमजोर है या तवाना है, लेकिन बहरहाल वो उम्मीद और इंसाफ की अलामत है। हमें सबको ये बात बादल नखास्ता ही सही लेकिन तस्लीम कर लेनी चाहिए। और किसी भी यार कौम के लिए इस तरह के जो इस्तारे होते हैं, उम्मीद के इस्तारे होते हैं, जो दिए होते हैं, जो यानी इंसाफ के जजीरे हैं छोटे छोटे, इनकी इज्जत करनी चाहिए, इनकी कदर करनी चाहिए। यार मेरा पॉइंट सिर्फ इतना सा है कि अगर गुज़िश्ता कई सालों से लूट मार करने वाले इस टोले के रास्ते की आखिरी रुकावट भी खुदा न खास्ता दूर हो गई ना, तो ये लोग इस मुल्क का वही अशर करेंगे जो सियासी कारकुन अपने लीडरान की सालगिरह में केक का करते हैं। अल्लाह ना करे। मगर यार ये देखो ना, ये जो इशू उठा है मलक रियाज वाला, इसमें उस शख्स ने जिस तरह अपने आप को एक्सपोज करना शुरू किया है, जो वो अपने मुतल्लक कहता है,
اب جس طرح کا اس نے حالات بتائے ہیں اور قسمیں اٹھا اٹھا کے قرآن شریف ہاتھ میں پکڑ پکڑ کے اس نے تقریریں کی. میں میری بات سنو, کون کہتا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف نہیں ہونا چاہیے؟ لیکن جو بادی نظر میں غلط باتیں کر رہے ہیں ملک صاحب, اس کا احتساب بھی ہونا چاہیے. میری بات یار, کون سا شخص ایسا ہے وہ اتنے بے کس, مظلوم, بے نوا کہ ان کو یعنی پاکستان کا امیر ترین شخص ہونے کے باوجود جن کا دعویٰ یہ ہے کہ ہر طاقتور سے طاقتور ترین شخص جو ہے وہ ان کی جیب میں ہے اور وہ بلیک میل ہو رہے ہیں. کیا معصومیت ہے ان کی؟ یہ پاکستان کا پہلا بلیک میل ہونے والا شخص ہے. جو شخص ان کو بلیک میل کر رہا ہے یہ ان کی ویڈیوز بنا رہے ہیں, یہ ان کے حسابات رکھ رہے ہیں, یہ ان پر پیسے انویسٹ کر رہے ہیں. یہ کیا بلیک میل ہونے والا مظلوم شخص ہے یار؟ جبکہ بلیک میل کرنے والا بندہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے, بلیک میل ہونے والا تو. اور دوسرا یار, تم ایک اور بات پر ذرا غور کرو بغیر کسی یعنی بالکل غیر جانبداری کے ساتھ, کہ ایک بات پر ذرا ٹھنڈے دل سے غور کرو کہ یہ کہتے نہیں ہیں بالواسطہ, انڈائریکٹلی یہ کہہ بھی رہے ہیں کہ مجھے جو بلیک میل کیا جا رہا ہے ارسلان کی طرف سے, اس میں باپ یعنی چیف جسٹس بھی شامل ہے. ایک انداز میں بار بار کیا ہی رہے ہیں نا, بار بار. اب تم مجھے ایک بات بتاؤ کہ یعنی ریاض ملک سے زیادہ اس پورے ملک میں 17 کروڑ لوگوں میں سے ایک شخص بھی ہو سکتا ہے جو آئیڈیل ہو ریاض ملک سے زیادہ ٹو بی بلیک میلڈ, جس کو بلیک میل کرنا یعنی کسی کے لیے بھی آسان ہو, یعنی پیسوں کے لحاظ سے بھی اور اپنی کمزوریوں کے لحاظ سے بھی. ایک آئیڈیل شخص ہے جس کو سب سے زیادہ آسانی کے ساتھ بلیک میل کیا جا سکتا ہے. کسی ایک چھوٹے سے شہر کا کوئی چیتھڑا اخبار کا جو ایک نمائندہ ہے کسی شہر کا, وہ بھی اس کو بلیک میل کر سکتا ہے نا. اس بات سے تو کوئی دوبارہ نہیں ہے نا. اس بات میں کاروباری زمینوں کا ہے تو کلرک سے لے کے تو اوپر تک ساری کا, اور وہ کروڑوں روپیہ آرام کے ساتھ بلیک میل ہو کر کسی کو بھی دے سکتا ہے. اور ان کے بارے میں یہ بات عام ہے کہ وہ بلیک میل ہوتے رہے اور لوگوں کو پیسے دیتے بھی رہے ہیں, اور خود اپنے منہ سے کہتے ہیں. اور دوسری طرف جس پر الزام ہے کہ وہ بلیک میل کر رہا ہے, وہ پاکستان کا طاقتور ترین شخص ہے, آئیڈیل ترین شخص ہے جو کسی کو بلیک میل کر سکتا ہے. چیف جسٹس آف پاکستان, جس کی عدالت میں ارب پتی لوگوں کے ہزاروں کیسز موجود ہیں, بالکل اس کے لیے یہ ایک آئیڈیل ایک موقع تھا کہ وہ اس کو آسانی کے ساتھ بلیک میل کر سکتے تھے. اب جب دونوں ایک انتہائیں موجود ہیں, ایک ایسا شخص جو بلیک میل ہو سکتا ہے آئیڈیل ترین انداز میں, اور ایک ایسا شخص جو آئیڈیل ترین انداز میں بلیک میل کر سکتا ہے, ان کے درمیان ڈیل کیا ہو رہی ہے؟ 34 کروڑ روپے کیا, اور وہ بھی 3 سالوں میں. یعنی چیف جسٹس صاحب پھر تو انتہائی نااہل شخص ہے. اپنے بیٹے کے ساتھ مل کے, رجسٹرار سپریم کورٹ کے ساتھ مل کے 3 سالوں میں اس ملک کے امیر ترین شخص سے پاکستان کے سپریم کورٹ کے چیف جسٹس ہونے کے باوجود صرف 33 کروڑ روپے حاصل کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں. اس شخص سے جو کہتا ہے کہ میں نے 85 کروڑ روپیہ آشیانہ سکیم میں ویسے دے دیا تھا, میں لاکھوں بندوں کو روٹی کھلاتا ہوں, 18 کروڑ روپیہ اس نے بحری قزاقوں کو دے دیا تھا بندے چھڑانے کے لیے. بالکل. جو اربوں روپیہ بانٹتا پھر رہا ہے, اس کو سب سے طاقتور شخص بلیک میل کر رہا ہے مبینہ طور پر بقول ان کے, اور وہ صرف 33 کروڑ روپیہ نکلوا سکتا. اور اس سے بھی زیادہ اہم نقطہ یہ ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان اس قدر ناسمجھ ہیں کہ انہوں نے بلیک میل کرنے کے لیے پورے پاکستان میں سے ایک ایسے شخص کا انتخاب کیا جو ہمیشہ سے میڈیا کی لائم لائٹ میں رہے ہیں, اور یعنی میڈیا کی توجہ کا مرکز رہے ہیں. میڈیا کے بے شمار لوگ ہیں, اینکرز ہیں, جن پر الزامات بھی لگ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ بڑے قریبی تعلقات ہیں, اور سب سے بڑھ کر یہ کہ صدر زرداری صاحب سے تعلقات ہیں ان کے, یعنی وہ دن کا آدھا وقت جو ہے وہ ایوان صدر میں گزارتے ہیں. ان کو بلیک میل کرنا تھا انہوں نے. ویسے یہ جو تمہارا پوائنٹ ہے, یہ تو ایک بڑے معصوم اور سادے بندے کی سمجھ میں بھی بڑے آرام سے آ جاتا ہے. یہی بات سمجھنے کی ہے. ناظرین, یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, ہمیں یقین ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے.